अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली हैदर है और आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पाकिस्तान। अगर मगर चूंकि चुनाचे जलसा होगा नहीं होगा, जलसा मुलतवी कर दिया, जलसा मंसूख हो गया, इस सब के बीच बिलाखिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ संगजानी में पंडाल सजाने में कामयाब हो गई। इस्लामाबाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसे के लिए दिया गया 7 बजे का वक्त खत्म हो गया। इस्लामाबाद के इलाके संगजानी की मवेशी मंडी में तहरीक इंसाफ का जलसा इस वक्त भी जारी है। खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों से कारकुन अब भी जलसा गाह के रास्ते में है। ज़िले इंतजामिया की जानिब से NOC में PTI कारकुनान को जलसे में आमद में रुकावट का सामना, जिसकी खिलाफ वर्जी की गई। इस दौरान पुलिस ने कारकुनान को रोकने की कोशिश की, जिसके जवाब में कारकुनान ने पुलिस एहलकारों पर पथराव किया, जिससे SP सेफ सिटी और मुतादिद एहलकार जख्मी हो गए। पुलिस की जानिब से शेलिंग भी की गई। दूसरी जानिब ज़िले इंतजामिया ने भी जलसे के खिलाफ वर्जी पर कार्रवाई का इशारा दिया है। कबल अज़ीं PTI रहनुमा और कारकुनान इनफरादी और इज्तिमाई हैसियत में जलसा गाह में पहुँच गए। कराची से शुरका की वीडियो सामने आई है। पंजाब खैबर पख्तूनख्वा से भी कायद और कारकुनान जलसा गाह में पहुँचे। शेर अफजल मरवत इस्लामाबाद से कारकुनान के हमरा संगजानी आए। अली अमीन गंडापुर पेशावर से काफिले की क़यादत करते हुए जलसा गाह की जानिब रवां दवा है, जबकि दीगर पार्टी रहनुमा इनसे पहले ही जलसा गाह पहुंच चुके थे। जलसा आम में कारकुनों और आवाम की शिरकत के हवाले से मुतजाद दावे किए जा रहे हैं। तहरीक इंसाफ इसे एक कामयाब पार शो, जबकि मीडिया, अपोजिशन और गैर जानिबदार हल्के जलसे को बुरी तरह नाकाम करार दे रहे हैं। जलसा गाह में दिन की औकात में आवाम की तादाद तो कम थी, मगर इस वक्त जलसा गाह में आवाम की बड़ी तादाद पहुंच चुकी है। इस हवाले से सबसे पहले बात करेंगे, हमारे नुमाइंदे सज्जाद चौधरी इस वक्त जलसा गाह में मौजूद हैं। तो सज्जाद, ये बताइएगा कि अभी भी क्या लोग वहां पर हैं, जलसा अभी भी जारी है और पूरा दिन आप कवरेज करते रहे हैं इसकी, क्या होता रहा? पुलिस और आवाम में भी आंख मचोली रही? अली हैदर, बहुत शुक्रिया। इस वक्त मैं अगर आपको सूरत हाल जलसा गाह की बताता चलूँ कि जलसा गाह में अभी भी बहुत सारे कारकुनान PTI के जो टैगर हैं वो पहुंचना शुरू हो गए हैं। इस वक्त मैं अगर मेरे अक्का में भी आप देख सकते हैं कि बहुत बड़ी लंबी तादाद है गाड़ियों की जो जलसा गाह में पहुंचने के लिए बेताब है, और कुछ लोग जो है वो जलसा गाह में पहुंच चुके हैं और सूरत हाल जो है वो गंभीर होना शुरू हो चुकी है, क्योंकि 7 बजे का टाइम जो है वो दिया गया था यहाँ पर जलसा गाह के लिए। 4 बजे से लेकर 7 बजे तक 3 घंटे का वक्त जो है वो ज़िली इंतजामिया इस्लामाबाद की तरफ से दिया गया था। उसके बाद ये कहा गया था कि 7 बजे जलसा ख़त्म करना होगा। अब इस वक्त 8 बज चुके हैं, अभी तक जलसा जो है वो ख़त्म नहीं हुआ। दूसरी तरफ जो PTI के कारकुनान, उनकी अगर बात करें तो वो अभी भी रास्ते में हैं। लंबी लंबी कतारें लगी हुई हैं। सबसे बड़ी जो बात यह कही गई थी इंतजामिया की तरफ से कि जलसे की जब इजाज़त दी गई तो उसके बाद कारकुनान को आने की इजाज़त दे जानी चाहिए थी। रास्ते में कंटेनर लगाकर कंटेनर के ऊपर एक कंटेनर और लगाया गया ताकि किसी भी जो राहगीर हैं, आम पैदल चलने वाले जो लोग हैं, उनको भी शदीद मुश्किलात का सामना था। यहाँ पर एम्बुलेंसेस फंस के रह गई। जो सफ़र करने वाले लोग थे उनको भी शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा। छोटे छोटे बच्चे बड़ी जो गाड़ियों के अंदर फंस गए, गाड़ियों के फ्यूज खत्म हो गए। उसके साथ साथ हम आपको ये भी बताएं कि एक दूल्हे की गाड़ी जो है वो भी वहां फंस गई, क्योंकि वो भी अपने मकाम पर जल्दी ना पहुंच सका। दूसरी तरफ इस वक्त भी कारकुनान की जो तादाद है वो बहुत ज्यादा है। गाड़ियां लंबी कतारें, हजारों के हिसाब से गाड़ियां जो है वो अब भी जो जलसा गाह के बाहर इस वक्त मौजूद है। क्योंकि हुई यहाँ पे शेलिंग तक नौबत क्यों पहुंची? अली हैदर, शेलिंग का मैं आपको ये बताता चलूं कि शेलिंग उस वक्त शुरू की गई कि जब कारकुनान ने कहा कि हम अंदर जाने की कोशिश करने की कोशिश उन्होंने की, तो इंतजामिया की तरफ से ये कहा गया कि अब वक्त जो है वो ख़त्म हो चुका है, तो लिहाजा आप अंदर नहीं जा सके। तो PTI के जो टैगर हैं उन्होंने पुलिस के दरमियान आपस में हाथापाई भी की और उसके साथ साथ शेलिंग भी की, पथराव भी किया, जिसमें काफ़ी सारे पुलिस के कारकुनान जो है वो भी जख्मी हुए। इस वक्त पुलिस और कारकुनान के दरमियान जो है वो आंख मचोली का सिलसिला जो है वो इस वक्त भी जारी है। दूसरी तरफ जो जलसा गाह है वहाँ पर भी इस वक्त जो है PTI की जो काफ़ी सारी जो खवातीन है वहाँ पर वो जलसा गाह से इस वक्त रवाना हो चुकी है, क्योंकि PTI का जो जलसा था वो ताखीर का शिकार हुआ। अली अमीन गंडापुर जो है वो लेट पहुँचे, तकरीबन 6:30 बजे जो है वो संगजानी टूल प्लाजा पर पहुँचे थे, क्योंकि उन्होंने 7 बजे जो है वो टाइम था, उससे पहले उनको पहुँचना था, क्योंकि वो जब लाहौर से पेशावर से जब चले
तो वो लेट चले वहाँ से, जिसकी वजह से वो लेट हुए। जब वो कंटेनर यहाँ पहुँचा तो कंटेनर के ऊपर जो KPK के वज़ीर आला हैं अली अमीन गंडापुर वो भी मौजूद थे, और अपोजिशन लीडर उमर अयूब जो है वो भी उसके ऊपर मौजूद थे कंटेनर के ऊपर, और PTI की बड़ी जो क़यादत है वो भी वो कंटेनर के ऊपर जो है वो हमें दिखाई दी। कारकुनान की तरफ से हाथ हिलाकर और नारे लगाकर जो है वो उनका इस्तकबाल करते रहे, और ढोल की थाप पर वज़ीर आला KPK और उमर अयूब का जो उन्होंने इस्तकबाल किया। इस वक्त जो सूरत हाल है वो मोटरवे के ऊपर भी तमाम गाड़ियां दोनों तरफ जो रास्ते हैं जाने वाले और आने वाले जो रास्ते हैं वो भी इस वक्त मुकम्मल जो बंद हैं। एम्बुलेंसेस फंसी हुई हैं, शहरी फंसे हुए हैं। जो लोग आ रहे हैं वो जलसागाह में जिन्होंने शिरकत करनी थी वो भी अभी जलसागाह में जो लोग हैं वो भी नहीं पहुंच सके। जी ठीक है। अच्छा ये बताइएगा कि ये जलसा अगर खत्म नहीं होता है, डेडलाइन दी गई थी 7 बजे की, तो उसके बाद जिला इंतजामिया किसी कार्रवाई का इरादा रखती है? जी बिल्कुल, क्योंकि इंतजामिया की तरफ से ये कहा गया है कि 7 बजे जो है जलसे का टाइम था। जो ही 7 बजे हैं तो इंतजामिया जो है वो हरकत में आई। अब इसके बाद ये देखना है कि क्या इंतजामिया जलसे गाह को खाली कराने में कामयाब होती हैं ये नहीं, क्योंकि जो टाइम था PTI का एक डेडलाइन दी गई थी 7 बजे की वो तो ख़त्म हो चुकी है, क्योंकि इस वक्त 8 बज चुके हैं, 1 घंटा ऊपर हो चुका है, क्योंकि जलसा अभी भी जारी है। अब ये देखना है कि इंतजामिया क्या शैलिंग करती है, वहाँ से लोगों को कारकुनान को हटाती है, इनको पकड़ती है, गिरफ्तारी करती है या नहीं, इनके ऊपर FIR होंगी। ये तो जब जलसा ख़त्म होगा उसके बाद ही सूरत हाल जो है वो सामने नज़र आएगी। इस वक्त सूरत हाल यही है कि कारकुनान जो है वो हर तरफ PTI के जो टैगर है वो नज़र आ रहे हैं, गाड़ियाँ फंसी हुई हैं, लंबी लंबी कतारें लगी हुई हैं। इस वक्त में अगर हसनैन को अगर आपको कहूँ, अगर जूम करके आपको दिखाए तो बहुत लंबी लंबी कतारें लगी हुई हैं गाड़ियों की। आने जो दोनों रास्ते हैं वो इस वक्त तमाम जो रास्ते हैं वो इस वक्त पैक हैं। जो मिनटों का रास्ता था वो इस वक्त घंटों में जो है वो तय करते नजर आ रहे हैं, क्योंकि टैगर जो है अभी भी पेशावर से आ रहे हैं। अच्छा, और जलसागाह में मेरे अक़ब में ही जलसा, हमारे साथ रहिएगा, हमारे नुमाइंदे नासिर दावड़ मौजूद हैं जो कि अली अमीन गंडापुर वज़ीर आला KPK के साथ हैं। जी दावड़ साहब, कहिएगा कि आप सूरत हाल क्या देख रहे हैं इस वक्त? अच्छा दावड़ साहब, मेरी आवाज अगर आपको आ रही है तो ये बताइएगा, क्या कारकुनान अवाम चार्ज है इस वक्त जलसे के अंदर? आप सूरत हाल क्या देख रहे हैं? दावड़ साहब सुन पा रहे हैं आप? मैं दोबारा लाइन मिलाने की कोशिश करूंगा। जी सज्जाद, आप हमें बता रहे थे कि इस वक्त सड़कें चौक हैं, खास तौर पे अगर मैं गलत नहीं तो ये कश्मीर हाईवे पे आप, श्रीनगर हाईवे पे आप मौजूद हैं, जहां के मनाजिर आप दिखा रहे हैं। नहीं, मैं इस वक्त अली हैदर ये जो मोटरवे है, मैं उस मोटरवे के संजानी जो टूल प्लाजा है मैं उसके पुल के ऊपर इस वक्त मैं मौजूद हूँ। यहाँ की जो मंजर कशी है वो हम आपको बता रहे थे, और हमारे नाज़रीन जो है एक न्यूज़ के सुनने वाले हम उनको भी दिखा रहे थे कि यहाँ की क्या सूरत हाल है और जलसागाह में कितनी तादाद है लोगों की। एक बहुत बड़ी तादाद है जो जलसागाह में इस वक्त लोग पहुँचे हुए हैं। अभी भी लोग जो हैं वो लंबी लंबी कतारें जो हैं वो गाड़ियों की वो लगी हुई हैं। लोग पैदल सफ़र करने पर मजबूर हैं जो जलसागाह में जाने के लिए चाह रहे थे, उनकी ख्वाहिश थी कि हम जलसा में पहुंचे, वो अपनी गाड़ियां साइड पर लगाकर जो पैदल सफर करने लगे शुरू हो गए हैं। इस वक्त भी अगर आप स्नैन अगर आपको दिखाए तो इस वक्त काफ़ी सारे लोग जो हैं वो मेरे पास अक़ब में यहाँ पहुंचे हुए हैं। ये लोग जो है काफ़ी सफ़र तय करके, पैदल सफ़र तय करके वो जलसागाह की तरफ पहुंचे हैं। ये अभी जलसागाह में नहीं पहुंच सके अभी, क्योंकि जलसागाह यहाँ से काफ़ी दूर है। तब भी ये लोग पुरइत्माद हैं कि हम किसी सूरत में एक झलक जो है वो KPK वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर की ले लें, ताकि वो जो इस वक्त खिताब कर रहे हैं हम उनका खिताब जो है वो सुन लें। दूसरी तरफ ये सूरत हाल अगर हम आपको ये भी बताएं को तो रावलपिंडी और इस्लामाबाद के जो संगम है उनके तमाम रास्ते कंटेनर लगाकर सील कर दिए गए थे रात को ही, क्योंकि किसी भी सूरत में जो काफिले रावलपिंडी इस्लामाबाद से आने थे वो भी नहीं आ सके। दूसरी तरफ हम आपको अगर ये बताएं तो मुल्क भर के जो काफिले आने थे, जैसे लाहौर, सियालकोट, कराची, हमें काफ़ी सारे लोग ऐसे मिले जो कराची से सफ़र करके आए और यहाँ पर इस मकाम पर जब पहुँचे तो उन्होंने आगे कंटेनर लगे देखे तो उन्होंने पैदल सफ़र करना जो है वो शुरू कर दिया। यहाँ पर उनके जज्बे हैं कि हम हर सूरत में जो है वो जलसागाह में पहुँचे और जलसागाह में पहुँचकर जो अपनी क़यादत जो है उनके साथ अपना इज़हार ज़रूर करें। जी
ٹھیک ہے. اچھا ناصر داوڑ، آپ اس وقت علی امین گنڈاپور صاحب کے ساتھ موجود ہیں، ذرا منظر بتائیے گا اس وقت آپ کیا دیکھ رہے ہیں پنڈال میں صورتحال. علی امین گنڈاپور صاحب کے ساتھ ایک نیوز کے نمائندے ناصر داوڑ موجود ہیں. ہماری کوشش ہے کہ جلد از جلد ان سے رابطہ ہمارا ہو سکے تاکہ جو کرنٹ صورتحال اس وقت منتظمین کی ہے، اور اس وقت جیسے کہ منتظمین اعلیٰ جو ہیں وہ علی امین گنڈاپور ہیں، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دور سے بھی دھواں اٹھتا نظر آ رہا ہے، شیلنگ ہو رہی ہے. اس منظر کی توقع کی جا رہی تھی کیونکہ کارکنان کی طرف سے، پی ٹی آئی کی طرف سے شکایت رہی ہے کہ جلسے میں پہنچنے کے لیے رکاوٹیں ہیں، جگہ جگہ رکاوٹیں ہیں، کہیں کنٹینر لگائے گئے ہیں، کہیں پولیس نے روکنے کی کوشش کی ہے. اسی طرح سے اسلام آباد کے قریب ایک مقام پر خبر یہ آئی تھی کہ پولیس نے عوام کو روکنے کی کوشش کی جو جلسے میں جانا چاہتے تھے. اس کے نتیجے میں عوام نے پولیس پر پتھراؤ کیا، جس میں ایک ایس پی رینک کے آفیسر وہ زخمی بھی ہوئے ہیں، اور اس پتھراؤ کے نتیجے میں اس وقت پولیس کی شیلنگ بھی جاری ہے. یہ اب سے کچھ دیر پہلے کے ناظرین مناظر ہیں جو آپ ٹی وی اسکرین پر دیکھ رہے ہیں. کوشش یہی کی جا رہی تھی کہ یہ سب کچھ خوش اسلوبی سے طے پا جائے، یعنی کوئی ناخوشگوار واقعہ نہ ہو، مگر انفارچونیٹلی یہ صورتحال دیکھنے کو ملی ہے کہ پولیس اور عوام ایک دوسرے سے بھڑ گئے، آمنے سامنے آ گئے. تحریک انصاف کی یہ شکایت رہی ہے کہ اس کو جلسہ کرنے کے لیے بہت مشکلات کا سامنا ہے، انتظامیہ رکاوٹ ڈال رہی ہے اور بار بار رکاوٹ ڈالی جا رہی ہے، اور کافی حد تک یہ دعوے غالباً سچ بھی ثابت ہوئے. داوڑ صاحب، آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ جی بالکل، آپ کی آواز آ رہی ہے. جی پلیز سر، ایک تو مجھے بتایا گیا کہ آپ علی امین گنڈاپور صاحب کے ساتھ ہی موجود ہیں، تو ذرا صورتحال سے آگاہ کیجئے گا ناظرین کو. دیکھیں کہ علی امین گنڈاپور اندر جا چکے ہیں، اور میں باہر جو جلسہ گاہ ہے بالکل جو موٹر وے ہے اس پر ہوں، اس کے سامنے. لیکن میں بتا دوں کہ آج علی امین گنڈاپور نے آنا تھا قافلے کے ساتھ، لیکن وہ اچانک اکیلے ہی میں نکل گئے ہیں، بس چپکے سے وہ گئے ہیں. لیکن جو اس وقت آپ صورتحال دیکھ رہے ہیں، یہ تمام گاڑی بالکل رکے ہوئے ہیں، ایک لمحہ دیجئے گا، روڈ بند ہے. علی امین گنڈاپور صاحب نے جلسہ گاہ پہنچنا تھا کارکنان کے ساتھ، وہ کیا واپس چلے گئے ہیں کے پی کے؟ نہیں، جو اس کے سیکٹری ہے، سیکٹری اس کے ساتھ ہے، انہوں نے ہمیں جو اطلاع دی ہے، کچھ فوٹیج بھی دیے ہیں. انہوں نے کہا کہ ہم وہ جلسہ گاہ پہنچ گئے ہیں علی امین گنڈاپور، اور جو قافلے ہیں، قافلے تو آپ کے نظر میں ہو، یہ تقریباً جتنے بھی روڈ ہے جو خیبر پختونخوا سے آنے والے شاہراہیں ہیں، اس پر قافلے آ رہے ہیں مسلسل. ابھی تک یہ کہ ہزاروں گاڑیاں تو کڑی ہے اسی جہاں پر ہم پھنسے ہوئے ہیں، یہاں پر بھی موجود ہیں گاڑیاں، اور ہزاروں کی کارکنان بھی موجود ہیں. لیکن میں بتا دوں کہ ایز اے ہول جو لوگ ہیں اس کی دلچسپی بھی ہے، وہ بڑے جوش و خروش کے ساتھ بھی ہے. لیکن ابھی تک ہمیں نہیں اندازہ لگ رہا ہے کہ آگے آخر یہ ٹریفک کی بند ہونے کی وجہ کیا ہے. اچھا، یہاں پہ آپ موجود ہیں، کیا یہاں پر بھی داوڑ صاحب شیلنگ ہو رہی ہے؟ نہیں، یہاں پر شیلنگ نہیں ہے، یہاں پر بالکل سکون ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہمیں نظر نہیں آ رہا ہے. بالکل سکون ہے، چونکہ ہم تھوڑا فاصلے پر ہیں، اور اگر شیلنگ وغیرہ ہے تو وہ آگے ہوگا اسلام آباد کی طرف. جو پشاور کی طرف موٹر وے پر ہم موجود ہیں، یہاں پر کسی بھی قسم کی شیلنگ وغیرہ نہیں ہے. اچھا چوہدری سجاد صاحب، یہ بتائیے گا کہ یہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ سارے قافلے کے پی کے سے آ رہے ہیں، اور یہ غالباً روڈ بھی اسی لیے بلاک ہے، چوک ہے، تو کیا لوگوں کی تعداد صرف کے پی کے سے ہی آ رہی ہے؟ پنجاب سے بھی لوگ آ رہے ہیں کیا، یا پنجاب سے بھی قافلے آ رہے ہیں کیا؟ علی حیدر، میں آپ کو سب سے پہلے آپ کو یہ بتاؤں کہ اگر بات کی جائے کے پی کے کی، تو اس وقت جو ہے سب سے زیادہ جو اگر لوگوں کی تعداد جو ہے وہ قافلے آئے ہیں سنگجانی جلسہ گاہ میں، وہ سب سے زیادہ جو تعداد ہے وہ کے پی کے سے ہے، کیونکہ کے پی کے کا علاقہ ہے، وہاں پہ گورنمنٹ کی کے پی کے پی ٹی آئی کی حکومت بھی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ وہاں سے جو قافلے ہیں وہ سب سے زیادہ ان کی تعداد ہے. اس کے ساتھ ساتھ لاہور، مظفر آباد،
और उसके साथ मरी, फिर एबटाबाद और इसके साथ साथ सियालकोट, कराची, वहाँ से काफिले आए ज़रूर, पर उनकी तादाद इतनी नहीं बताई जा रही, क्योंकि सबसे ज़्यादा अगर तादाद बताई जाए तो इस वक्त अगर मेरे अकब में भी आप देख सकते हैं वो पेशावर से आने वाले लोग हैं। ज़्यादातर उनमें जो मर्द नज़र आए, ख़वातीन की तादाद बहुत कम नज़र आई, क्योंकि ख़वातीन जो हैं वो सबसे ज़्यादा अगर देखें तो वो इस्लामाबाद और रावलपिंडी के जो ख़वातीन हैं वो नज़र आई हमें। दूसरी तरफ ये अगर ये भी कहना गलत नहीं होगा क्योंकि जो अली अमीन गंडापुर है उन्होंने जब निकला था तो एक काफिले की सूरत में आना था, क्योंकि वो काफिलों की सूरत में नहीं आ सके, वो अकेले ही चल पड़े। और जिस तरीके से उनकी तादाद उनके साथ आनी थी, जब वो संजानी टूल प्लाजा के मकाम पर पहुंचे तो मैं उस वक्त उनके साथ था। इतने काफिले और इतने लोग उनके साथ नहीं थे जितने एक एक्सेप्ट किए जा रहे थे, तवक्को की जा रही थी कि ज्यादातर जो लोग हैं वो अली अमीन गंडापुर ने दावा किया था कि मैं बहुत मशकूर हूं कि आपने हमें अपडेट किया। नासिर दारवट साहब, आपका भी सर बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें अपडेट किया। हमें ज्वाइन किया है नाज़रीन सीनियर एंकर पर्सन मोहतरमा किरण नाज साहिबा ने, सीनियर एंकर पर्सन जनाब मुनीब फारूक साहब ने। मैं दोनों का इंतहाई मशकूर हूं कि आपने वक्त निकाला। किरण साहिबा, ये अब जो सूरत हाल बनती देख रही हैं आप, मैं बिल्कुल हम करंट सिचुएशन पे बात करते हैं, क्या कहेंगे इसको? एक कामयाब जलसा कहा जाएगा? क्योंकि अब मैं ये देख रहा हूँ सोशल मीडिया पर, मेन स्ट्रीम मीडिया पर ये एक बहस चल पड़ी है कि तहरीक इंसाफ इतनी मुश्किलात के बावजूद भी लीडर आधे से ज़्यादा अंदर है, बड़ा लीडर जो है बानी वो भी अंदर है, फिर इलेक्शन में भी जो है वो इनके साथ ये कहते हैं कि ज़्यादती हुई है। इस सब के बावजूद क्या ये एक अच्छा कामयाब जलसा करने में कामयाब हुए हैं? नहीं, बहुत बहुत शुक्रिया आपका मली भाई कि आपने अपने प्रोग्राम में मदऊ किया, इनवाइट किया। सर, जलसा तो अभी तक शुरू ही नहीं हुआ। जो सिचुएशन अभी बनी हुई है, जो मैं देख रही हूँ, तो मैं तो लिटरली ये दुआ कर रही हूँ कि जो हमने आज से 1.5 साल पहले जो हालात देखे हैं, कभी जमान पार्क के बाहर, कभी 9 मई के वाकयात, तो उस तरह का कोई सिचुएशन दोबारा इस तरह की ना बन जाए। क्योंकि जो एजिटेशन के बारे में जो अब तक हमें इत्तलात मिल रही हैं, पथराव शुरू हो गया है, जो कारकुनान मौजूद हैं वो पथराव कर रहे हैं पुलिस के ऊपर, फिर जगह जगह इस्लामाबाद में कंटेनर्स लगे हुए हैं, रास्ते बंद किए हुए हैं। तो मैं तो इस बात पर परेशान हो रही हूँ कि दोबारा इस तरह का मंजर ना बन जाए। लेकिन पीटीआई को अगर इजाजत मिल ही गई थी फाइनली 6ठी बार कि 5 उनके जलसे हो जाने के बाद, तो कम से कम उनको अपने कारकुनान को जिस लेवल पे वो मोबिलाइज करते रहे हैं ना सालों से, और स्पेशली पिछले 2 साल में, वो आपको जो अभी झलक नजर आ रही है वो बेसिकली उसी मोबिलाइजेशन की है। जो कुछ आपने अपने कारकुनान के, अपने वोटर सपोर्टर के जहनों में भर दिया है, तो वो एजिटेशन आपको, अगर पथराव हो रहा है, अगर कुछ वहां पर गड़बड़ करने की कोशिश हो रही है, तो वो एजिटेशन बेसिकली इस वजह से दिखाई दे रही है। एजिटेशन है या गुस्सा है? गुस्सा कह लीजिए, एजिटेशन कह लीजिए, लेकिन पीटीआई को चाहिए था कि वो अपने कारकुनान को इस हवाले से समझा कर लाते, वो उनको बता कर लाते कि अगर हम अपनी तहरीक का आगाज करें। आपको क्या लगता है कि आज की सिचुएशन के बाद क्या अब आइंदा उनको किसी और चीज की इजाजत मिल पाएगी? लेकिन किरण साहबा, यहाँ पे एक सवाल ये उठता है, आपकी बात बिल्कुल सही है, लेकिन यहाँ पे जरूरी नहीं कि सिर्फ कारकुनान हो, अवाम भी है। और अवाम भी वो कि जिसने ये देखा कि 8 फरवरी को जो कुछ हुआ, अब अवाम का एक बड़ा हिस्सा है जो समझता है कि उसके वोट की कदर नहीं की गई है, उसका रिजल्ट जो है उसके वोट का वो 27 दिनों के बाद आ रहा है, तो अवाम में गुस्सा पाया जाता है। फिर हमने ये भी देखा है कि मौजूदा गवर्नमेंट पे ये भी इल्जाम लगा है कि इन्होंने बड़ा ऑटोक्रेटिक तरीके से मामलात को हैंडल करने की कोशिश की है, इन्होंने कानून साजी की, हर तरह से खान को अंदर रखने के लिए हाँ बिल्कुल की, आयरन फिस्ट से उन्होंने निपटने की कोशिश की। तो वो गुस्सा भी तो कहीं अवाम में है जिसकी झलक हमें नजर आ रही है, जस्टिफाइड नहीं है, लेकिन इसको क्या कह सकते हैं? बिल्कुल ऐसे ही है, आपकी बात से ये देखिए, दोनों तरफ से गलती है, हुकूमत की तरफ से भी गलती है और पीटीआई की तरफ से भी। इस वक्त वो जो मैं मोबिलाइजेशन की बात कर रही हूँ या जो मैं जहन साजी की बात कर रही हूँ, वो ऑब्वियसली ये रिफ्लेक्ट कर रहा है, ये निकल कर आ रहा है। वरना जो आप इलेक्शन के नतीजे की बात कर रहे हैं, तो मोरलेस हमने इसी तरह के इलेक्शन का नतीजा जो है वो 2018 में भी देखा था। लेकिन 2018 में जो जमातें निकल रही थी या जो एहतजाज कर रही थी, कम से कम ना उनके साथ इस तरह की सिचुएशन हो रही थी। अच्छा, मैं किरण साहब, रिएक्शन में ये कर रहे थे। आपकी बात, आप एक लम्हा दीजिएगा किरण साहब, जलसों से जी मैं आपकी बात काट रहा हूँ बिल्कुल, इसी नुक्ते से हम वापस मैं आपके पास आऊंगा।
बैरिस्टर सैफ ने हमें ज्वाइन कर लिया है। बैरिस्टर साहब बहुत शुक्रिया सर कि आपने वक्त निकाला है। बैरिस्टर साहब ये कुछ हमें बता सकेंगे कि अभी किस सूरत हाल का सामना है सर, आपको, आपके कारकुनान को? जलसा गांव में लोग पहुंच भी रहे हैं, अभी वो भी लोग हैं जो कि रस्तों में खड़े हुए हैं, ट्रैफिक ब्लॉक है, वो पहुंच नहीं पा रहे, फिर शेलिंग भी होना शुरू हो गई है, खबर है कि आपके कारकुनान की तरफ से पथराव भी हुआ है। कुछ अपडेट करेंगे सर कि हो क्या रहा है इस वक्त? जी बिल्कुल, जलसा जारी है। असल में कारकुनान को चूंकि रास्ते बंद कर दिए गए थे और इवन जो रूट के तहत और जो प्लान के तहत जो रास्ते दिए गए थे उनको भी बाद में ब्लॉक कर दिया गया था, तो इसलिए काफी हजारों की तादाद में कारकुन तो जलसा गाह पहुंच ही नहीं सके, बाहर खड़े हैं और मुख्तलिफ स्पॉट्स पे खड़े हैं। और जलसे में भी काफी बड़ी तादाद में लोग अंदर जा चुके हैं, लेकिन बहरहाल एक बहुत बड़ी तादाद बाहर भी है। जहां तक इस वाकये का ताल्लुक है तो ये वो जगह है जिसको 26 नंबर कहते हैं रावलपिंडी में, वहां पर रास्ता ब्लॉक किया हुआ था, वहां पे काफी कारकुन थे, उनको एक्सेस नहीं दिया जा रहा था जलसा गाह की तरफ। तो कई घंटे के इस स्टेलमेट के बाद जो है वहां पे पुलिस का लाठीचार्ज भी हुआ, पथराव भी हुआ और आंसू गैस भी हुई, दोनों तरफ से जो है वो कार्रवाई की गई है। बैरिस्टर साहब ये कहा जा रहा है कि आपके वर्कर्स की तरफ से पथराव किया गया है सर, क्या ऐसी खबरें हैं कि आपके वर्कर्स भी इश्तियाल अंगेज पर उतर आए, इश्तियाल अंगेजी पर, और उन्होंने पथराव किया, एक एसएसपी रैंक के अफसर भी जख्मी हुए सर इसमें? जी देखें, बात यह है कि कहने को तो बहुत कुछ कहा जा सकता है। हुकूमती वज़रात तो जलसे की नाकामी की मुबारकबादें एक दूसरे को दे रहे हैं, लेकिन बात यह है कि कल रात से जिस तरह का क्रैकडाउन इन्होंने इस्लामाबाद शहर में किया, क्योंकि मैं उसका आई विटनेस हूं कि सड़कें बंद कर दी थी, कंटेनर्स लगा दिए गए थे, लोगों के घरों पे छापे मार रहे थे, और सुबह तो बिल्कुल इस्लामाबाद भी बंद था और जो रास्ते इन्होंने प्लान के तहत दिए थे वो भी बंद कर दिए गए थे। तो अब ऐसी सूरत हाल में तो वो जो एक बदमज़गी की सूरत हाल थी और जो कवायद ज़वाबित की खिलाफ वर्जी थी एनओसी की, वो तो खुद हुकूमत ने उसका स्टार्ट ले लिया था। अब रह गई बात हमारे कारकुनान की तरफ से पथराव की, तो आप ये बताएं कि अगर आपके घर में कोई फंक्शन हो और आप अपने घर में खुद फंक्शन कर रहे हैं, तो क्या आप चाहेंगे कि उसमें इश्तियाल अंगेजी हो या कोई ऐसी हरकत हो कि जिसकी वजह से फंक्शन खराब हो जाए? हमारे कारकुनान को तो लीडरशिप की तरफ से भी हिदायत थी हैं और उनका अपना भी इंटरेस्ट इसी में था कि पुरअमन तरीके से वो जलसा अटेंड कर सकें, तो ऐसी कोई बात नहीं थी, ना हमें उसका कोई फायदा था। लेकिन बहरहाल गड़बड़ हुई है और यकीनन जब ताकत का इस्तेमाल होता है तो बैरिस्टर साहब एक कंडीशन ये भी थी कि 7 बजे आपको जलसा खत्म करना है, वो अभी तक नहीं हुआ है, तो ये कमिटमेंट आपकी तरफ से दी गई थी कि जलसा खत्म हो जाएगा। अब कुछ वायलेशंस ऐसी हैं जो आपकी तरफ से हुई हैं सर, उसका भी रेप्रिकॉशन आपको शायद भुगतना पड़े? जी, रिपरकशंस तो अगर हम 6:59 पे भी जलसा खत्म कर देते और निकल जाते तो इन्होंने फिर भी हमारे खिलाफ केस तो करने थे, वो तो वी आर मेंटली प्रिपेयर्ड फॉर दैट, और हमें पता है कि ये इस्तिगासा के लिए मुख्तलिफ किस्म के बहाने जो हैं वो तलाश किए जा रहे हैं। केस होगा, अदालतों में भुगतेंगे, करेंगे मुकाबला, हम तो इनका हर मैदान में मुकाबला कर रहे हैं। सियासत में जब मुकाबला करने आते हैं तो एनओसी दे के भाग जाते हैं, फिर उसी एनओसी की खिलाफ वर्जी खुद करते हैं और बाद में इल्जाम हम पे लगाते हैं। तो ये तो होगा, ये तो हमें पता है कि हमें ये मुकाबला करना पड़ेगा और हम करने को तैयार हैं। बस इनसे ये रिक्वेस्ट है कि ये अपने जारी किए गए एनओसी से फिर भागा ना करें और अदालतों में फिर चालान भी पेश कर दिया करें, भागा ना करें जिस तरह 9 मई के चालान अभी तक नहीं पेश हुए। ठीक है, तर्जुमान केपी के गवर्नमेंट बैरिस्टर सैफ साहब बहुत शुक्रिया, बल्कि मैं दोबारा आपको एंगेज करूंगा सर, एक छोटा सा वक्फा हमने लेना है यहाँ पे। किरण नाज साहिबा और मुनीफ फारूक साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, हाजिर होंगे इस वक्फे के बाद। ब्रेक के बाद हाजिर है मुनीफ फारूक साहब, फिर रुकावटें डाली गई, कंटेनर्स भी लगाए गए हैं सर, लोग आपको लगता है कि मुतहर्रिक हुए हैं? हाँ, तसादुम भी हो रहा है, शेलिंग भी हो रही है, पथराव भी हो रही है, लेकिन जो सोचा गया था कि ये बहुत बड़ा जलसा, बहुत ग्रैंड जलसा होगा, आपकी क्या ऐसी तवक्कुआत थी और क्या वो तवक्कुआत पे पूरा उतरा है? देखिए, तहरीके इंसाफ की जानिब से कोशिश तो पूरी है कि इस जलसे को बड़ा कामयाब जलसे के तौर पर पोर्ट्रे किया जाए, और वो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की जो एक सोशल मीडिया मैकेनिज्म है उसके जरिए वो हमेशा काफ़ी हद तक कामयाब हो जाते हैं। लेकिन एक वजह ये भी है कि पार्टी ज़ेरे अताब है, इमरान खान साहब जेल में हैं, और बहुत से लोग 9 मई की वजह से, 9 मई के वाक़यात को बेशक 1.5 साल हो गया है, लेकिन बहुत से लोग उस वजह से डरे हुए भी होते हैं कि घर से बाहर नहीं निकलना।
اور ہم اس بات کو بھی خارج الامکان قرار نہیں دے سکتے کہ شاید لوگوں کو کچھ چیزیں نظر آ رہی ہیں کہ شاید اب وہ یا تو پریکٹیکلی یہ دیکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کا فی الحال اقتدار کے اندر آنا مشکل ہے، لہٰذا وہ شاید اتنے زیادہ جذبے کے ساتھ باہر نہیں آ رہے، کیونکہ ہر جو ورکر ہوتا ہے اس کی کمٹمنٹ کا لیول وہ نہیں ہوتا جو کسی دوسرے ورکر کا ہو۔ گو کہ پاکستان تحریک انصاف اس کے بارے میں یہ کہہ رہی ہے کہ لوگ نکل رہے ہیں، جوک در جوک نکل رہے ہیں، آ رہے ہیں، رکاوٹیں عبور کر کے آ رہے ہیں، لیکن پاکستان تحریک انصاف کے پاس بڑا اچھا ایک میکنزم وہ یہ ہے کہ اگر تو جلسہ کامیاب ہوا تو وہ یہ کہیں گے کہ دیکھیے تمام تر مشکلات کے باوجود دیکھیے ہم نے تاریخی جلسہ کر دیا، اور اگر جلسے میں وہ اتنا متاثر کن جلسہ نہ ہوا تو وہ کہیں گے کہ دیکھیے ہم تو ہمارے لوگوں نے تو آنا تھا لیکن یہ کنٹینر لگ گئے، رستے بند ہو گئے، رکاوٹیں ہو گئی، نہیں تو 20 گنا زیادہ لوگوں نے آ جانا تھا۔ لہٰذا ان کے پاس تو پی ٹی آئی کے لیے تو ایک ایٹ لیسٹ سامنے دکھانے کے لیے ان کے پاس ایک ون ون سچویشن ہوتی ہے، ان کے پاس کسی اور سیاسی جماعت کی طرح ایک طریقہ کار تو ہے اپنے آپ کو کسی بھی امبیرسمنٹ سے بچانے کے لیے، لیکن یہ واقعی بات درست ہے کہ شاید وہ جذبہ جو پاکستان تحریک انصاف کے دوست ایکسپیکٹ کر رہے تھے وہ ابھی تک نظر نہیں آ رہا۔ لاہور یا اور شہروں میں شاید اس لیے بھی نہیں کہ بہت سے لوگوں کا یہاں سے وہاں جانا اور کمیوٹ کرنا، پھر کیونکہ میں نے تو جیسے شروع میں کہا پارٹی زیر اتاب ہے تو ذرا مشکل ہو جاتا ہے۔ اچھا ٹھیک ہے کرن ناصبہ، اس کے بعد تحریک انصاف کو آپ طاقتور ہوتا دیکھتے ہیں؟ تحریک انصاف کو دوبارہ عوام میں جاتے ہوئے دیکھتے ہیں، عوامی سیاست کرتے ہوئے، سڑکوں کی سیاست جو اس نے بہت عرصہ تک کیے رکھی ہے، کیا آپ دیکھ رہی ہیں کہ آغاز ہو گیا دوبارہ؟ اچھا علی حیدر صاحب، سب امپورٹنٹ یہ ہے کہ آپ نے ابھی منیب سے پوچھا کہ جلسہ پی ٹی آئی کا کامیاب ہو گیا، تو پی ٹی آئی کا یہ جلسہ کامیاب ہوا یا نہ ہوا، لیکن حکومت جو ہے نا وہ پی ٹی آئی کے جلسے کو کامیاب کرنے میں کامیاب ہو گئی ہے۔ حکومت کی جلد بازی یا حکومت کی بوکھلاہٹ مجھے سمجھ نہیں آ رہا ہے۔ دیکھیں ہمارے سامنے کتنے جلسے کتنے دھرنے موجود ہیں، ہمارے سامنے 126 دن کا وہ دھرنا موجود ہے جس سے حکومت نہیں گری، اس کے لیے پناما کا سہارا لینا پڑا۔ پھر ہمارے سامنے یہ پی ڈی ایم کا ہی اپنے لانگ مارچ موجود ہے، اس سے حکومت نہیں گری، ان کو پارلیمنٹ کا سہارا لینا پڑا، عدم اعتماد کا سہارا لینا پڑا۔ تو حکومتیں دھرنوں سے جلسوں سے نہیں گرتی۔ حکومت کو اللہ جانے کس بات کی اتنی بوکھلاہٹ ہے، وہ 6 ساڑھے 6 بجے ویسے ہی میسیجز کنوے کرنا شروع کر دیے کہ جی 10 منٹ رہ گئے ہیں، 5 منٹ رہ گئے ہیں، 20 منٹ رہ گئے ہیں، 25 منٹ رہ گئے ہیں۔ اور اب جو آپ کے بریک کے دوران میں نے تمام انفارمیشن جو کلیکٹ کی ہے تو اس کے مطابق مجھے پتا چلا ہے کہ یہاں پر اسلام آباد میں 26 نمبر چونگی ہے، جہاں سے قافلے آ رہے ہیں، قافلے بہت بڑی تعداد میں آ رہے ہیں، کے پی کے سے بھی نکلے ہوئے ہیں، علی امین گنڈا پور صاحب کا بھی قافلہ ہے، یہاں پر 26 نمبر چونگی پر پولیس والوں نے روکا ہوا ہے، گاڑیوں کو آنے نہیں دے رہے ہیں۔ پہلے تو آنے نہیں دے رہے تھے، اب انہوں نے کہہ دیا ہے کہ راستہ بند ہے، دوسری جگہ سے جائیں، اور اب کہہ رہے ہیں کہ ٹائم ختم ہو گیا ہے۔ تو مسئلہ یہ ہے کہ کیا آپ کی حکومت، آپ کو اتنا خوف ہے، اتنا ڈر ہے کہ پی ٹی آئی کے لوگ اگر آ کر جلسہ کر لیں گے اور پھر اس کے بعد آپ کی حکومت گر جائے گی؟ تو حکومت کا مجھے سمجھ نہیں آتا کہ وہ اتنا زیادہ ڈیفینسو موڈ پہ آتی ہے کہ آنے کے بعد جو ہے نا وہ پی ٹی آئی کا باقاعدہ طور پر مجھے ان کی کامیابی نظر آ رہی ہوتی ہے۔ اب ان کے جلسے میں لوگ اس تعداد میں ہوں یا نہ ہو جتنا وہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے یا جتنا وہ بتا رہے تھے یا جتنا ان کا ماضی رہا ہے جو وہ سڑک سیاست کرتے رہے ہیں، لیکن اس وقت حکومت جو ہے نا وہ ان کے جلسے کو، میں اور آپ بھی بیٹھ کر ابھی جلسہ اسی لیے ڈسکس کر رہے ہیں کیونکہ یہ ساری حکومت کی نااہلیاں ہیں یا ناکامیاں ہیں یا ان کی وہ کوششیں ہیں، ایکسٹرا کوششیں ہیں جس کی وجہ سے یہ سارا سلسلہ اس وقت پیدا ہوا ہے۔ ہاں اگر کہیں انٹیلیجنس رپورٹ ہمارے پاس موجود ہے کہ کوئی ایسی چیز خدا نخواستہ ہونے جا رہی ہے یا اللہ نہ کرے ہو جائے، جو کل ہمیں ملا، جو جلسہ گاہ کے اندر سے آج صبح ایک بیگ بھی ملا، مشکوک بیگ ملا، اگر اس طرح کی کوئی اطلاعات موجود ہیں تو پھر بالکل آپ کو منتشر بھی کرنا چاہیے، آپ کو خالی بھی کروانا چاہیے، ایویکویٹ بھی کروانا چاہیے۔ کچھ بھی ہے تو وہ سارے کے سارے جو پی ٹی آئی سے ہیں یا پی ایم ایل این سے ہیں یا پیپلز پارٹی سے ہیں یا کسی بھی جماعت سے ہیں، تعلق تو ان کا پاکستان سے، اور وہ سارے کے سارے پاکستانی ہیں، تو ان تمام کی حفاظت جو ہے نا وہ حکومت کی ذمہ داری ہے۔ اگر کوئی انٹیلیجنس رپورٹ ہے تو بالکل منتشر کروائیں، لیکن اگر ایسا کچھ نہیں ہے تو کرنے دیں جلسہ۔ ایک جلسے سے کیا آپ کی حکومت گر جائے گی؟ اور جہاں تک آپ بات کر رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کو اب بریدنگ اسپیس مل جائے گی اس چیز سے، تو آج کی جو ایپیسوڈ ہو رہی ہے
مجھے لگتا ہے کہ ایک بار پھر وہ جو پی ٹی آئی کو سوٹ کرتی ہے نا ایجوٹیشن کی پالیٹکس اور سڑک سیاست، اگر وہ سڑک پر نہیں بھی آ پائیں گے تو آپ کو پتا ہے کہ پی ٹی آئی اس چیز میں ماہر ہے، وہ اپنا بیانیہ بنانے میں، نیریٹو بنانے میں، سوشل میڈیا پر اپنے فالوورز کو ایکٹیو کرنے میں ماہر ہے. تو آج ہی کے اس سارے پرسپیکٹو کو لے کر اب پاکستان تحریک انصاف آگے کھیلے گی، کیونکہ ہم نے کل بھی ایک جلسہ دیکھا تحفظ ختم نبوت کے حوالے سے لاہور میں ہوا، اس سے پہلے جماعت اسلامی کے جلسے ہوتے رہے، اس کے علاوہ راولپنڈی اور اسلام آباد کے سنگم پر بھی چیزیں ہوتی رہی، وہاں پر یہ ساری چیزیں نہیں ہوئی، وہ ہوئے اور ختم ہو گئے. لیکن صرف اور صرف پی ٹی آئی کے جلسے میں آپ کو انٹیلیجنس کی رپورٹس بھی آ گئیں. آپ کے میں آپ کو یہ بھی بتا دیتی ہوں ساتھ ساتھ کہ میں نے اپنے پروگرام میں آج سے کچھ 6-7 دن پہلے پچھلے ہفتے یہ خبر دی تھی کہ حکومت جو ہے وہ اس طرح کا ایک بل لانے جا رہی ہے کہ جس سے جلسے کا راستہ روکا جائے گا. اور یہ ایک ڈسکشن ہو رہی تھی، یہ حکومتی ذرائع سے ہی ڈسکشن ہو رہی تھی. ان سے پوچھا گیا کہ پاکستان تحریک انصاف کے جلسے کو آپ ہونے دیں گے یا نہیں دیں گے، تو انہوں نے بتایا مجھے کہ ہم ایک بل ایسا لے کر آ رہے ہیں کہ جس کے بعد اب اسلام آباد میں کوئی جلسہ نہیں کر سکے گا. تو اگر کہیں یہ نیریٹو اور یہ بیانیہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے نا کہ اسلام آباد کو صرف اور صرف کور کرنے کے لیے اور یہ سب کے لیے ہے، تو یہ بعد میں جا کے پی ایم ایل این کے حکومت کے ہی اپنے گلے پڑے گا. لیکن فی الحال یہ بل جو لایا گیا ہے یہ انہی کا ہی راستہ روکنے کے لیے کیا گیا تھا، اور ابھی یہ راستہ باقاعدہ طور پر روکا بھی جا رہا ہے جو آپ کے سامنے. ٹھیک. اچھا تو منیب صاحب، جیسا کہ کرن صاحبہ نے کہا کہ حکومت خود ان کے جلسے کو کامیاب کر رہی ہے، یہ جلسہ اگر ہو جاتا ہے کامیاب، تحریک انصاف کو کیا ملے گا؟ اور اگر ناکام سے مراد یہ کہ اتنے لوگ نہیں آتے یا وہ اس کو ٹینشن نہیں ملتی جو ملنی چاہیے تھی، تب کیا ہوگا؟ ایک اور دوسرا، ان کے بیانیے کو کس طرح دیکھ رہے ہیں آپ؟ اس کے بعد یہ بیانیہ کیا بنائیں گے سر تحریک انصاف والے؟ عمران خان صاحب جو سڑکوں پر نکلنے کی دھمکی دیتے تھے، احتجاجی سیاست کی دھمکی دیتے تھے، کیا اس جلسے کے بعد ان کا وہ زور رہے گا یا وہ زور ٹوٹ جائے گا؟ دیکھیے، فی الحال تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اگر جلسہ بہت کامیاب بھی ہوا تو سوائے یہ کہ تحریک انصاف بحیثیت سیاسی جماعت خود کو ایک مضبوط جماعت کے طور پر دوبارہ رجسٹر کروائے گی کہ وہ ابھی تک موجود ہے اور بہت مضبوط اور منظم ہے اور ووٹر ان کے ساتھ ہے، سپورٹر ان کے ساتھ ہے، لیکن ظاہری طور پر پاکستان تحریک انصاف کو یا عمران خان صاحب کو کچھ نہیں ملے گا، اور نہ ہی اس سے عمران خان صاحب کی کوئی مشکل کم ہونے جا رہی ہے، ایسا تو بالکل نہیں ہے. ہاں، اگر ان کا جلسہ ناکام تصور کیا جاتا ہے اور کوئی متاثر کن جلسہ نہیں ہوتا تو ٹھیک ہے، کچھ لوگ تو یہ کہیں گے کہ دیکھیے پارٹی زیر عتاب ہے تو شاید جلسہ اتنا بڑا ہو نہیں سکتا، لیکن ان کے ناقدین یہ ضرور کہیں گے کہ عمران خان کا زور ٹوٹ گیا ہے، ان کی مقبولیت کا زور ٹوٹ گیا ہے، تحریک انصاف کی مقبولیت کا، ان کے نیریٹو کا زور ٹوٹ گیا ہے. یہ کہا جائے گا، بڑے آسانی سے عمران خان صاحب کے سیاسی مخالفین یہ کہیں گے. لیکن اگر جلسہ بہت کامیاب بھی ہوتا ہے تو اس سے پریکٹیکلی کچھ حاصل نہیں کر پائے گی تحریک انصاف. اچھا ٹھیک ہے. اور اچھا، عدالتوں میں منیب صاحب انہوں نے لڑائی کر کے دیکھ لی، اداروں میں لڑائی ہو کے دیکھ لی، اداروں سے کنفرنٹریشن کر کے دیکھ لی، عالمی سطح پہ آواز اٹھا کے دیکھ لی، کچھ نہیں ہوا ان کے ساتھ. کیا یہ جلسہ آخری امید ہے تحریک انصاف کی؟ یہ کچھ کر پائے گا؟ دیکھیے، میں سیاست میں کچھ حتمی یا آخری تو ہم نہیں قرار دے سکتے، اور یہ جو آپ نے اصطلاح استعمال کی ذرا سخت اصطلاح ہے، میں اس سے شاید اگری نہیں کرتا، لیکن میں اتنا ضرور کہوں گا کہ فی الحال تحریک انصاف کے لیے اٹ از اے ویری بگ ڈیل. اگر جلسہ کامیاب ہو جاتا ہے تو وہ دے ول بی اوور دا مون کہ جی اتنے برے حالات میں ہم نے ایک بہت کامیاب جلسہ کر دیا ہے. لیکن اگر ان کا جلسہ کامیاب نہیں ہوتا تو ان کے لیے بہت بڑا سیٹ بیک بھی ہوگا. فیس سیونگ ملنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے سیاست کے اندر ایک فلاپ جلسے کے ایک بعد یا ایک کمزور جلسے کے بعد، اور لوگ یہ کہنے پر مجبور ہو جاتے ہیں کہ دیکھیے ایون وہ لوگ جو پی ٹی آئی کے حمایتی بھی ہیں کہ وہ بات نہیں رہی، اب تحریک انصاف کو شاید نوشتہ دیوار جو ہے وہ نظر آ رہا ہے کہ حالات خراب ہیں اور ضمور حالی کا شکار ہے تحریک انصاف بحیثیت جماعت. لہذا میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت بڑی ڈیل ہے پی ٹی آئی کے لیے. اگر جلسہ کامیاب ہو جائے یا اگر ناکام بھی ہو اور وہ اسے کامیاب دکھانے میں کسی حد تک کامیاب ہو جاتے ہیں تو یہ بہت بڑا گین ہوگا. ادروائز تو پی ٹی آئی کے لیے جو بیر منیمم ہے لینے کے لیے، وہ تو عمران خان صاحب کی رہائی چاہتے ہیں، لیکن جلسے سے رہائی نہیں ممکن ہوگی. جلسے سے عمران خان صاحب کی کیسز کے اندر یا تکالیف کے اندر کمی نہیں ہوگی. جلسے سے صرف پارٹی کی سالمیت، پارٹی کی اہمیت، پارٹی کی طاقت ظاہر ہوگی. وہ تحریک انصاف اس وقت بچانے کی کوشش کرے گی. ٹھیک ہے. کرن صاحبہ، حکومت کو کیا ملے گا اس سب سے؟ حکومت نے آج پورا دن ہیڈ لائن میں تحریک انصاف کو رکھا. سر بیسیکلی یہ نہ حکومت کے ملنے کے لیے کچھ تھا، نہ تحریک انصاف کے ملنے کے لیے کچھ تھا. یہ بیسیکلی جلسہ
اس وجہ سے ہو رہا تھا کہ پی ٹی آئی کے اپنے لوگوں کو، کیونکہ جو ان کی مین لیڈرشپ تھی وہ پوری کی پوری تتر بتر ہو چکی ہے، جو بانی ہیں وہ خود جیل میں ہیں، اب جو نئے والے جو لوگ ہیں، جو لیڈرز اس وقت بنے ہوئے ہیں، وہ کہیں کی اینٹ اور کہیں کا روڑا والا سلسلہ ہے. تو بیسکلی یہ فیس سیونگ تھی پاکستان تحریک انصاف کے اپنے لیے، کیونکہ پچھلے 5 جو جلسے ان کے منسوخ ہوئے اس کے بعد آپ کے سامنے ہے کہ جس طرح کا ریئیکشن ان کے ووٹر سپورٹر کی طرف سے آ رہا تھا، ان کے عمران خان صاحب کی اپنی بہن کی طرف سے بھی ریئیکشن آ رہا تھا، علیمہ خان صاحبہ کی طرف سے بھی، کہ جو لیڈرشپ اس وقت بیٹھی ہوئی ہے وہ عمران خان کے رہائی کے حوالے سے کچھ نہیں کر رہی، یا وہ سڑک پر نہیں آ رہی، یا وہ جلسے نہیں کر رہی. تو آج کا بیسکلی جلسہ جو تھا وہ اپنے تمام ان کارکنان کو جو سوشل میڈیا وارریئرز تو بنے ہوئے ہیں لیکن سڑک پر اس طرح سے پی ٹی آئی کا جو ایک ترا امتیاز رہا ہے اب وہ اس طرح سے نظر نہیں آ رہے، اس طرح سے ایکٹیو نہیں نظر آ رہے، یا ایکٹیو اس طرح سے نہیں ہے. تو یہ بیسکلی جلسہ پی ٹی آئی کی اپنی ساکھ کے لیے تھا کہ آج وہ ایک جلسہ کر دیں اور کرنے کے بعد اس بات پر پھر وہ اپنا ایک بیانیہ اور اپنا ایک نیریٹو بنا سکیں کہ اتنے مشکل حالات کے باوجود بھی وہ لوگوں کو جمع کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں. لیکن میرے لیے آپ کا یہ سوال ہی باعث حیرانی ہے کہ حکومت کا کوئی نقصان اس سے نہیں ہونے والا، بظاہر طور پر کسی بھی طور پر نقصان نہیں ہونے والا، کیونکہ نہ جلسوں سے دھرنوں سے حکومتیں گرتی ہیں، نہ بازیاں پلٹتی ہیں، نہ ٹیبل ٹرن ہوتے ہیں. تو پی ٹی آئی کو نہ تو عمران خان صاحب کی رہائی سے مل جانی ہے، نہ انفیکٹ جو بیرسٹر گوہر کل باتیں کر رہے تھے کہ یہ جو جلسہ ہے یہ مہنگائی کے حوالے سے، یہ پیٹرول کی قیمتوں کے حوالے سے ہے، ہم آئیں گے آن ٹائم جلسہ کریں گے، ختم کریں گے اور چلے جائیں گے، یہ بیرسٹر گوہر صاحب کا کل کا اسٹیٹمنٹ ہے. تو یہ ساری چیزیں بھی ان کو نہیں مل جانی تھی اس سے. لیکن اس کے باوجود بھی اگر حکومت راستہ روکنے کی کوشش کر رہی ہے تو یہ تو حکومت سے سوال ہونا چاہیے کہ آپ کو کس بات کی بوکھلاہٹ ہے. کیا آپ واقعی سمجھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف اتنا بڑا کراؤڈ پل کر لیتی، اتنا بڑا مجمع اکٹھا کر لیتی کہ جس کے بعد حکومت کیا خود ہی پھر استعفے دے کے خود ہی گھر چلی جاتی؟ کیا اس بات کا ڈر ہے؟ تو حکومت سے ضرور سوال ہونا چاہیے. میں واپس آؤں گا کرن صاحبہ، واپس آؤں گا میں آپ کے پاس. یہاں پہ ایک وقفہ لیں گے ناظرین، وقفے کے بعد حاضر ہوں گے. بریک کے بعد حاضر ہیں، ہمارے ساتھ کرن ناز صاحبہ بھی ہیں، ہمارے ساتھ منیف فاروق صاحب بھی ہیں. میں بہت شکر گزار ہوں دونوں کا. اچھا منیف فاروق صاحب، خان صاحب کو کوئی ریلیف ملتا نظر نہیں آ رہا، یہی بات کرن صاحبہ نے کی کہ خان صاحب کو فائدہ ہونا ہو اس کا، حکومت کو کوئی نقصان نہیں ہوگا. تو کیا متحرک ہوتی نظر آتی ہے تحریک انصاف آپ کو؟ اچھا ہم نے یہ کوشش کی کہ ہم نے دیکھا یہ ماضی میں کہ مولانا فضل الرحمان تک اچھے جلسے کر کے، بڑے جلسے کر کے اپنی بات منوا لیا کرتے تھے، خان صاحب نہیں منوا پائیں گے؟ میرا نہیں خیال، میرا بالکل نہیں خیال کہ تحریک انصاف کو اس طرح کا کوئی ریلیف مل سکتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ تحریک انصاف کے جو معاملات ہیں اور ان کے معاملات اور مولانا فضل الرحمان صاحب کے معاملات میں زمین آسمان کا فرق ہے. مولانا صاحب کے تو چلے اپنے مسائل یا ان کے گلے شکوے اسٹیبلشمنٹ سے ہیں بھی، لیکن مولانا صاحب کی جماعت کے گلے میں 9 مئی کا توق نہیں لٹک رہا. مولانا صاحب کی جماعت نے کسی کو ڈرٹی ہیری یا میر جعفر میر صادق قرار نہیں دیا. مولانا صاحب نے یا ان کی جماعت نے کسی آرمی چیف کی اپائنٹمنٹ کے اندر رکھنا ڈالنے کی کوشش نہیں کی. لہٰذا مولانا صاحب اور تحریک انصاف کے معاملات تو یکسر مختلف ہیں. لیکن تحریک انصاف کو میں دوبارہ عرض کروں گا کہ وہ طاقت دکھا کر بھی وہ ریلیف نہیں مل سکتا، یا وہ اپنے آپ کو پاور کوریڈور میں اتنی آسانی سے واپس نہیں لا سکتی جب تک ان کے بنیادی مسائل حل نہ ہو جائیں. اچھا ٹھیک ہے. کرن صاحبہ اوورآل آپ کیا مستقبل دیکھ رہی ہیں تحریک انصاف کا؟ مشکلات وہیں کی وہیں رہیں گی، اگلے پورے 5 سال حکومت پورے کرے گی اپنی، اس کے بعد آپ لگتا ہے کہ تحریک انصاف اتنے عرصے تک عوام کو لیڈر لیس ہونے کے باوجود موبلائز رکھ سکے گی؟ دیکھیں حکومت کے 5 سال پورے کرنے تک کی تو پریڈکشن یا بات نہیں ہو سکتی، کیونکہ پاکستان ہے جیسے کہ شہباز شریف صاحب کہتے ہیں کہ میں پچھلے 20 سال سے آنکھ کا تارا ہوں، تو جب تک آنکھ کا تارا بنے رہیں تب تک جو ہے وہ حکومت کو تارے دکھتے رہیں گے، لیکن پھر اس کے بعد معاملات جو ہے وہ ہم بڑا مختلف دیکھتے ہیں. لیکن جہاں تک پی ٹی آئی کے حوالے سے آپ بات کر رہے ہیں نا، تو پی ٹی آئی کے حوالے سے تو بڑا کلیئر نظر آ رہا ہے، بڑا نوشتہ دیوار ہے سارا کا سارا معاملہ. کیونکہ دیکھیں اس طرح سے علی صاحب نہیں
मामला चल सकते हैं कि एक तरफ आप उन्हीं से ही मिलने की बात करें, उन्हीं से ही रिलीफ लेने की बात करें, और दूसरी तरफ आप उन्हीं को ही मुसलसल तनकीद का निशाना बनाएं, न सिर्फ तनकीद का निशाना बनाएं बल्कि तस्हीक का निशाना बनाएं। तो ऐसा सिलसिला नहीं हो सकता कि जिससे आप दवा मांगे उसी के बारे में फिर जो अभी मुनीब साहब ऑलरेडी बता ही चुके हैं कि क्या क्या कुछ कहा जा चुका है, क्या कुछ कहा जाता रहा है या रहते हैं अभी भी। तो ऐसा तो नहीं हो सकता। मुझे तो नहीं नजर आ रहा कि पीटीआई को किसी भी किस्म का कोई रिलीफ मिलता हुआ। जहां तक आपने बात की इमरान खान साहब के हवाले से, तो कल जब ये नैब अमेंडमेंट के हवाले से हमारे सामने केस का फैसला आ गया, जब वो बहाल हो गई, तो उसके बाद भी हमने देखा एक कॉल अफेयर में बड़ा तजाद बानिए पीटीआई का इमरान खान का नजर आया कि वहां पर एक तरफ जब वो कहते हैं कि NRO 2 कहकर इसकी मुबारकबाद देते हैं, तो दूसरी तरफ वो उसी नैब अमेंडमेंट के बाद, उसकी बहाली के बाद वो पहले शख्स बन जाते हैं जो कि रिलीफ मांगते हैं। तो ये आपको जब कॉल फाइल में तजाद दिखाई देता है ना, तो मुझे तो इस वक्त पीटीआई के लिए कोई किसी किस्म का कोई रिलीफ दिखाई नहीं दे रहा है। अलबत्ता हाँ, जो इस वक्त जो खींचातानी शुरू हो चुकी है केपीके में, हो सकता है कि आने वाले वक्त में आपको जो है वो केपीके में भी मामलात जो है वो थोड़े दिगरगू होते हुए दिखाई दें, क्योंकि गवर्नमेंट ऑलरेडी कह चुकी है, और ये जो आने वाला हफ्ता है यानी कल से जिसका आगाज होने जा रहा है, तो आप इसमें देखेंगे कि बहुत बड़े फैसले जो है वो हुकूमत की तरफ से लिए जा रहे हैं, जिसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए मामला जो है वो मजीद मुश्किल हो जाएंगे। ठीक है, मुनीर फारूक साहब, पार्टी इज ओवर तहरीक इंसाफ के लिए? नहीं, मैं देखिए इस बात से मैं अभी तक तो मैं बिल्कुल एग्री नहीं करता। वो इसलिए कि तहरीक इंसाफ, चाहे जितने मर्जी सियासी मुखालफिन तहरीक इंसाफ क्यों, तहरीक इंसाफ का वोटर हर जगह मौजूद है। पंजाब के अंदर बड़ी वेल एंट्रेंच्ड हो गई है तहरीक इंसाफ। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर तीसरी लगातार हुकूमत है। वो किसी एक शहर या दो शहरों या एक कौम की जमात नहीं है, वो उसके हर जगह फुटप्रिंट मौजूद है तहरीक इंसाफ का। और चलें आप ये बेशक कहें कि सिंध में वो उनके खातिर कारकर्दगी नहीं है, बलूचिस्तान में नहीं है, लेकिन पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में तो बड़ी तगड़ी इनरोड्स हैं तहरीक इंसाफ की, और तहरीक इंसाफ को बहुत कुछ मिला भी है, उसने हासिल भी किया है। तो मैं नहीं समझता, बाकी गैब का इल्म तो अल्लाह ताला को पता है, लेकिन मैं नहीं समझता कि तहरीक इंसाफ के लिए अभी पार्टी ओवर हुई है। अभी शायद बहुत कुछ है जो कि तहरीक इंसाफ हासिल करना चाहती है और शायद हासिल कर भी पाए, लेकिन अगर उनका बुनियादी मसला हल ना हुआ तो फिर तो शायद हालात मजीद खराबी का शिकार होंगे और तहरीक इंसाफ बुनियादी मसला है क्या वैसे फारूक साहब? आने वाले कुछ बुनियादी मसला सर क्या होगा? वही है जो बहसीत वज़ीर आला उनके साथ की जाती है, कोर कमांडर पेशावर करते हैं वो बिल्कुल, और अली अमीन गंडापुर साहब सूबे के वज़ीर आला हैं, वो उनसे बेहतरीन ताल्लुक रखने के लिए उनकी जरूरत भी है और उनको रखना भी चाहिए, और वो रख रहे हैं तो बहुत अच्छा कर रहे हैं। लेकिन इससे ज्यादा बहुत बहुत शुक्रिया मुनीर साहब। आई विश हमारे पास मजीद वक्त होता। किरण साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने प्रोग्राम के लिए वक्त दिया। नाज़रीन, प्रोग्राम से अब तक के लिए इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत। अल्लाह निगहबान।